Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdulillah nahmaduhu nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi zidni ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Amen. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Welcome my dear sisters. हम पढ़ रहे पारा 28 में सूरत अल हश्र आयत 7 ऑनवर्ड्स तिलावत होगी. आप सब कुरान खोल लीजिए, मेरे साथ मिलकर पढ़िए. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. आयत नंबर 7 सूरत अल हश्र. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Kindly share the screen. तो हम पढ़ रहे पारा 28 सूरत अल हश्र आयत 7. अल हश्र की क्या माने हैं? हमने क्या पढ़े थे? हश्र का मतलब क्या होता है? जमा होना. करेक्ट. जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की कोशिश की किन लोगों ने, जो मकर किया, जो चाल चली, बनु नजीर ने. कौन थे बनु नजीर? यहूद का एक कबीला. और बनु नजीर के जो किले थे वो मदीना के अंदर ही थे, बस 2 माइल्स. ओके, बहुत दूर नहीं था. तो जो उन्होंने कोशिश की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चक्की का पाटा डालकर
ان کو قتل کرنے کی کوشش ارادہ تھا उनका, अल्लाह सुब्हानो ताला ने जिब्रील अमीन के जरिए आपको खबर दे दी और आप वहां से जल्दी मदीना की तरफ चले गए और फिर हुक्म दिया कि क्या करें, बनु नजीर की तरफ निकलेंगे. तो एक लश्कर लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों का लेकर निकले. कहाँ? बनु नजीर की तरफ. और फिर उन लोगों को घेर लिया. वो लोग भी डर गए और अल्लाह ताला ने उनके दिलों में रौब डाल दिया, खौफ डाल दिया. किसका रौब? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनों का रौब. आपको पता है वो हदीस की अल्लाह सुब्हानो ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसा रौब अता किया था? एग्जैक्टली नहीं मालूम, लेकिन बहुत दूर तक जमीन तक उनका रौब पड़ेगा. यस, वेरी गुड. तो ये हदीस के मुताबिक हमको मिलता है कि दुश्मन के ऊपर 1 महीने भर की राह पर, दुश्मन के ऊपर 1 महीने भर के रास्ते पर हो दुश्मन, तभी भी उसके दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रौब अल्लाह ताला ने डाला था. दिस वॉज फॉर ऑल टाइम्स. तो इस वक्त हालांकि इनके किले कितने मजबूत थे, इनके पास हथियार और औजार और इतना माल, और उन लोगों ने सोच रखा था कि हमारे किले हमें सेफ रखेंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके दिलों में ऐसा रौब डाल दिया कि उनकी कमर टूट गई. और साहबा इकराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर जो इर्द गिर्द खजूरों के दरख्त थे वो काटने का हुक्म दिया और बस घेराव करके रखा. क्या एक्चुअली कोई लड़ाई हुई? नहीं. जब उनके खजूर के दरख्त आसपास वो काट देने का हुक्म दिया तो ये वॉर स्ट्रेटेजी थी. ये अल्लाह ताला ने जंग के जो स्ट्रेटजी होती है, हिकमत होती है, उसके तहत ये करने के लिए कहा था. ये देखकर यहूद जो है अपने किलों में चीखने चिल्लाने लगे थे कि ये क्या हो रहा है, ये कैसी खराबी, ये कैसा बिगाड़ है. ये लोग हमें तो, दूसरों को तो ऐसे फसाद से रोकते हैं पेड़ काटने से, और हमारे पेड़ क्यों काटे जा रहे हैं. और इस तरह उनके दिलों में मायूसी आ गई. एक्चुअली देखिए कि उनके आंखों के सामने वो लोग देख रहे थे अपने किलों में से कि उनके बाहर जो दरख्त है खजूर के वो काटे जा रहे हैं. तो ये देखकर उनके दिलों में एक खौफ ज्यादा बढ़ गया. क्या खौफ बढ़ गया उनके दिलों में? कैन यू इमेजिन? जस्ट इमेजिन आप अपने घरों में हो और आपके घर के बाहर के पेड़ कोई आकर काट रहा हो, तो कौन सा खौफ आपके दिल में आएगा? किससे काटे जाते हैं पेड़? पेड़ किससे काटे जाते हैं? वो तेज चॉपर्स से. चॉपर्स हो, तलवारें हो, जो भी धारदार चाकू हो. और पेड़ जो होते हैं, ट्रीज, क्या ये लिविंग होते हैं, नॉन लिविंग होते हैं? प्लांट्स एंड ट्रीज लिविंग बीइंग्स होते हैं, नॉन लिविंग नहीं होते. तो ये देखकर उनके दिलों में ऐसा खौफ आ गया कि जैसे ये पेड़ काट रहे हैं, कहीं हम लोगों को ना काट दे, कहीं हम लोगों को इस तरह ना खत्म कर दे. तो उन लोगों को अपने जान का खौफ हो गया था. अच्छा, लेकिन आपको पता है कि जो दूसरे कबीले थे मदीना के, बनु औफ और खजरज के जो कबीले थे, जो अब्दुल्ला बिन उबई कौन से कबीले को बिलोंग करता था? खजरज और औफ के ही यही कबीलों को वो लोग बिलोंग करते थे. अब्दुल्ला बिन उबई और मालिक बिन अबू कोकल, ये मुनाफिकों के सरदार थे.
تو ان لوگوں نے بنو نذیر کو کیا میسج بھیجا تھا، یاد ہے کسی کو؟ سوریا، کیا یہ بات میسج بھجوایا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ تم یہاں سے ایگزائل مت ہونا، ہم تمہاری ہیلپ کریں گے اور آ، مدد کریں گے لڑائی میں، تم جی، نکلنا مت۔ تو ہم تمہیں سپورٹ کریں گے، ہے نا؟ تم کیا نہ کرنا، مقابلے پر جمے رہنا، اور قلعے ان کے حوالے نہ کرنا، ہم تمہاری مدد پر ہے، کیونکہ تمہارے دشمن ہمارے دشمن ہیں، تو ہم تمہارے ساتھ مل کر لڑیں گے۔ اگر تم نکلے تو ہم بھی نکلیں گے، تم لڑے تو ہم بھی لڑیں گے۔ لیکن کیا انہوں نے یہ وعدہ پورا کیا؟ کیا یہودیوں کی انہوں نے مدد کی؟ نہیں کی، نہیں کی۔ نہیں کی۔ تو اب کیا ہو گیا کہ یہ جو بنو نذیر تھے، ان لوگوں کو ایک تو مومنوں کا بھی خوف آ گیا، پیڑ کاٹے وہ بھی دیکھا، گھیراؤ بھی ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے دلوں میں رعب ڈال دیا، اور یہ جو مدد کے لیے آنے والا جو وعدہ تھا وہ بھی پورا نہ ہوا۔ تو پھر وہ کیا ہو گئے؟ بالکل ہی خوفناک، مرعوب ہو گئے، they were horrified۔ پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ریکویسٹ بھیجی کہ آپ ہماری جان بخش دیجئے، ہم مدینہ چھوڑ کر جانے کے لیے تیار ہیں، بٹ ہماری جان نہ لیجیے، اور ہم اپنا جو مال اونٹوں پر لاد کر لے جا سکتے ہیں، ہم کو پرمیشن دیجیے کہ ہم وہ اپنا سامان لے جا سکیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ریکویسٹ قبول کی، ان پر رحم کیا، اور ان کی درخواست منظور فرما کر ان کو مدینہ چھوڑ کر چلے جانے کا حکم دیا۔ فرمایا تم کو 3 دن دیے جاتے ہیں، 3 دنوں میں تم اپنا جتنا مال لے کر جا سکتے ہو لے جاؤ، سوائے کس چیز کے؟ ہتھیار۔ ہتھیاروں کے۔ ان لوگوں میں بٹوین ایوری 3 پرسن ایک اونٹ الاؤڈ تھا، کہ 3 لوگوں کے بیچ میں ایک اونٹ، اتنے اونٹ تم لے جاؤ، اور اونٹوں پر جتنا سامان لے جا سکتے ہو لے جاؤ۔ تو اس طرح انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کا سامان، دروازے، چوکھٹے توڑ توڑ کر اور سامان اکھاڑ اکھاڑ کر لے کر گئے۔ یہاں تک ہم نے پڑھا تھا۔ تو جو باقی سامان ان کا تھا، وہ سامان، اس کے بارے میں آیت 6 میں ہم نے کیا پڑھے؟ سوری، ہاں 6 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو جو کچھ قبضے میں دیا، دیکھیے، افا اللہ، یہ فے کا مال ہے، قبضے میں دے دیا مال، اللہ نے دے دیا اپنے رسول کو۔ کیا تم لوگوں کو گھوڑے دوڑانے پڑے یا اونٹ؟ نہیں، یعنی ایکچوئل لڑائی تو نہیں ہوئی، لیکن مال تو اللہ نے ضرور ہاتھ میں دے دیا۔ تو پھر اس مال کو کیا کہتے ہیں؟ 2 طرح کا مال ہوتا ہے۔ اگر ایک جنگ کے میدان میں لڑائی ہونے کے بعد جو پارٹی جیتے تو وہ کیا کرے، دشمن کا مال بھی اس کو مل جائے، اسے کہتے ہیں مال غنیمت۔ لیکن یہاں پر کیونکہ لڑائی نہیں ہوئی تھی، تو اس مال کو مال غنیمت نہیں کہا جاتا، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ کون سا مال؟ مال واہ، مال فے۔ ابھی آپ لوگ اسے وہاں پر سورہ انفال میں بھی پڑھ رہے ہو، رائٹ؟ ڈفرنس۔ تو مال فے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا کہ کتنا ملے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ 5واں 1/5۔ پانچواں حصہ۔ 5واں حصہ سمجھتے آپ لوگ؟ یعنی پورے مال میں سے 5 حصے کر دیے جائے، تو پھر ایک حصہ جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو، وہ ہوتا ہے مال غنیمت کے لیے۔ لیکن فے کا مال پورا کا پورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہوگا۔ کیوں؟
دیکھیے مال غنیمت کا جو ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے اس میں سورہ انفال میں ہم نے پڑھے نا کہ 5 حصے کیے جاتے، ایک حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور باقی 4 حصوں میں سے کس کو ملے گا؟ وہ سارے مجاہدین جو اس جنگ میں انہوں نے حصہ لیا۔ یہاں پر جنگ ہوئی نہیں نا، لڑائی نہیں ہوئی، اسی لیے سارا مال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ انڈرسٹوڈ؟ تو ابھی ہم دیکھیں گے آیت نمبر 7، ما افا اللہ، جو کچھ فے کا مال دیا اللہ نے۔ یہ افا میں فے ورڈ ملتا ہے آپ کو، یعنی ایزیلی ایکوائرڈ، کیونکہ کیا نہیں ہوئی؟ جنگ نہیں ہوئی، لڑائی نہیں ہوئی۔ تو جو کچھ قبضے میں دے دیا اللہ نے، ایزیلی ایکوائرڈ، فے کا مال، افا میں فے ورڈ ملتا ہے آپ کو، فا، تو آپ لکھ لیجئے فے کا مال، اور فے کی ڈیفینیشن لکھ لی کہ وہ مال جو بغیر جنگ کیے حاصل ہو اسے فے کا مال کہتے ہیں۔ تو جو قبضے میں دے دیا اللہ نے، کس کو؟ اللہ رسول ہی، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، من اہل القرى، بستیوں والوں میں سے، بستیوں والوں میں سے، یعنی یہ سب مال کس کا تھا؟ ان کی بستیاں وہاں پر آباد تھی، ان کے قلعے تھے، تو وہ سارا مال مل گیا۔ دیکھیے فرق ہے نا، سمجھو اگر ہم نے غزوہ بدر دیکھی، کمپیر کریں گے اگر ہم، تو بات سمجھ آئے گی۔ غزوہ بدر ہوئی تھی لڑائی ایکچولی یا نہیں ہوئی تھی؟ ہوئی تھی۔ ہوئی تھی۔ تو غزوہ بدر میدان میں ہوئی تھی، سمجھ آ رہا ہے آپ کو؟ میدان میں ہوئی تھی، بدر کے میدان میں۔ دشمن اپنے گھر سے، مکہ سے نکل کر بدر آئے، اور مومن بھی مدینہ سے نکل کر بدر آئے، اور بدر کے میدان میں لڑائی ہوئی۔ تو کیا یہاں پر کسی کا گھر تھا؟ کسی کے گھر کا سامان تھا؟ نہیں تھا۔ یہاں پر کون سا سامان ہاتھ آتا ہے جو جنگ میں لے کر آتے ہیں؟ جنگ میں کون سا سامان آتا ہے؟ موسٹلی ویپنز، یا پھر کوئی کیش ہو، یا گھوڑے، اونٹ وغیرہ۔ تو وہ جنگ کا سامان جب جیتنے والی پارٹی یعنی مومنوں کو ملا تو وہ کیا تھا؟ مال غنیمت۔ انڈرسٹوڈ؟ اب یہاں پر کہا گیا من اہل القرى، کیونکہ یہاں پر لڑائی میدان میں نہیں ہوئی تھی، اور لڑائی ہوئی ہی نہیں، گھیرا کیا گیا تھا، محاصرہ کیا گیا تھا ان کے قلعوں کا، جہاں پر وہ لوگ بستے تھے، رہتے تھے۔ اور پھر جب ان لوگوں کو ایگزائل کرنے کا حکم ملا، جو کچھ لے جا سکتے تھے لے گئے، باقی ان کے گھر سارے کے سارے، ان کے گارڈنز، سارا مال وہیں رہ گیا۔ Now you understand the difference؟ مال وہاں پر کیا تھا اور یہاں پر مال کیا ہے، اس لیے ورڈ کیا آیا؟ اہل القرى۔ فرق سمجھ آیا؟ مال کا ڈفرنس؟ وہاں کیا مال تھا؟ صرف ہتھیار، گھوڑے، اونٹ۔ یہاں کیا مال ہے؟ ان کے گھر، ان کے قلعے، ان کے گارڈنز، ان کے ہتھیار، ان کے اونٹ، گھوڑے۔ اور گھروں میں کیا کچھ نہیں ہوتا، وہ سب کچھ اب کیا مل گیا؟ فے کا مال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ، پھر اب یہ مال کس کا ہو گیا؟ فَلِلَّهِ، اللہ کے لیے، وَلِلرَّسُولِ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ کیا یہ مال اللہ تعالیٰ بھی لیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو چاہیے یہ مال؟ بالکل نہیں، خالی برکت نام لیا جاتا ہے۔ ہاں، تو یہ نام لینے کا مطلب یہ ہوتا ہے، کیوں اللہ کا نام بھی آتا ہے کہ جو مال اللہ کا ہے، جیسے ہم ہر چیز لیتے وقت کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ۔ کیا مطلب ہوتا ہے؟
ان دا نیم آف اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ، کیونکہ ہر چیز اللہ کی ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ جو ہم کھاتے ہیں، جو ہم کیش لیتے ہیں، جو ہم سامان لیتے ہیں، جب ہم گھر میں انٹر ہوتے ہیں، یہ سب کچھ کس کا ہے؟ یہ سب اللہ کا ہے. تو یہ جو دشمن تھے وہ تو اللہ کو نہیں مانتے، لیکن اب یہ سارا مال کس کا ہو گیا پھر؟ اللہ کا. یعنی اب یہ مومنوں کے لیے حلال ہو گیا. انڈرسٹینڈ؟ اب یہ مومنوں کے لیے حلال ہو گیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال ہو گیا. ورنہ ایسے الاؤڈ ہے کہ آپ کسی کے بھی گھر پہ جاؤ اور گھیراؤ کرو اور اس کا گھر پہ آپ قبضہ کر لو، اس کا سامان لے لو؟ یہ حلال ہے یا حرام ہے؟ نارمل سرکمسٹنس میں آپ کسی کے گھر پہ اس طرح نہیں چھاپا مار سکتے اور اس کا مال ہتھیا لوگے، اس کا گھر ہتھیا لوگے، وہ گھر والوں کو وہاں سے نکال باہر کرو گے، تو یہ حلال ہوا یا حرام ہوا؟ حرام ہے. حرام ہے نا؟ تو وہ حرام ہم لے نہیں سکتے، تو پھر بسم اللہ کیسی ہوئی؟ یو انڈرسٹینڈ؟ ہم لوگ کسی بھی حرام مال کو بسم اللہ کہہ کے حاصل نہیں کر سکتے، لیکن یہ اللہ کے حکم سے یہ سب کچھ ہوا. وہ دشمن کی دشمنی اور ان کی مکاری کی وجہ سے یہ آستین کے سانپ کو یہاں سے نکالنا بہت ضروری تھا. اب وہ سارا مال اللہ نے دے دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو یہ حلال ہو گیا. اس لیے آتا ہے اللہ کا نام فللہ وللرسول. Now you understand why اللہ کا نام کیوں آیا یہاں پر؟ مال اللہ کو نہیں چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ بتا رہے اب یہ تمہارے لیے حلال ہے. اب کس کو ملے گا؟ وللرسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پورا یہاں پر 1/5 ملنے کی کوئی ضرورت نہیں، سارا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیوں؟ مجاہدین کو کیوں نہیں؟ کیونکہ انہوں نے نہ گھوڑے دوڑائے نہ لڑائی کی. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس میں کس کا حصہ ہے؟ ولی و اور لیے ذل قربا، قریبی رشتہ داروں کے لیے. کس کے قریبی رشتہ دار؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فیملیز. والیتاما، اور یتیموں کے لیے. والمساکین، اور مسکینوں کے لیے. وابن السبیل، اور مسافروں کے لیے. یہ مال کس کے لیے ہو گیا پھر؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی فیملی، اور یتیم اور مسکین اور مسافر. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ اتنے ضرورت مند ہوتے ہیں سوسائٹی میں. ان لوگوں کے پاس کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یہ جو مال آیا ہے، اس کے ذریعے ان ضرورت مندوں کو ان کے ہاتھ مضبوط کیے جائے، ان کو دیا جائے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ آگے فرماتے کئی تاکہ لا یکون، لا نہیں، یکون ہو جائے، دولتم بین الاغنیاء منکم. دولتم بین، تاکہ نہ ہو جائے گردش درمیان مالداروں کے، منکم تم میں سے. یہ دولتم میں دولت ورڈ ہے نا، نظر آ رہا ہے دولتم میں دولت ورڈ؟ جی. ہاں، کتنا سمپل. تاکہ دولت مند مالدار ہی اور زیادہ مالدار نہ بن جائے تم میں سے. اللہ تعالیٰ نے یہ ڈسٹریبیوشن میں مالداروں کا حق نہیں رکھا کہ مالدار کے پاس تو آلریڈی مال ہے، ابھی اور زیادہ مال اس کو مل جائے تو مالدار ہی اور زیادہ مالدار بن جائیں گے، لیکن غریب تو غریب ہی رہے گا. تو اللہ تعالیٰ کی حکمت دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے
गरीब मिस्कीन यतीमों को देकर उनके हालात सुधारने का कितना अच्छा सोशल रिफॉर्म है इसके अंदर। दिस इज अ सोशल रिफॉर्मिंग स्ट्रेटजी ऑफ अल्लाह सुब्हान ताला। कितना अच्छा। यही तो यही तो कानून है हमारे जक़ात का भी। अल्लाह ताला ने हम मोमिनों पर जक़ात फर्ज क्यों की है? ताकि मालदार और मालदार ना बन जाए, सिर्फ वही मालदार रहेंगे, बल्कि वो अपना माल गरीब मिस्कीन यतीमों पर खर्च करे, उनको जक़ात दे ताकि उनके हालात सुधरे, so that there should be circulation of money in the society। जैसे हमारी बॉडी में खून बहता है ना, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड इन आवर बॉडी, अगर वो कहीं पर ज्यादा खून जम जाए और दूसरी जगह पर ना सर्कुलेट हो तो क्या हो जाता है बॉडी में? क्या हो जाता है? ब्लड सर्कुलेशन रुक जाए आपकी बॉडी का, एक ही जगह पर सारा खून जमा हो जाए तो क्या हो जाता है? ब्लॉकेज हो जाएंगे। ब्लॉकेजेस हो जाते हैं, स्ट्रोक हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाएगा, ब्रेन स्ट्रोक हो जाएगा, पैरालिसिस हो जाएगा, कोई ऑर्गन फेलियर हो जाएगा। उसी तरह जब माल सोसाइटी में एक ही जगह पर जमा होता है तो फिर वो सोसाइटी कैसी हो जाती है? फेलियर। अल्लाह ताला इसी से रोक रहे हैं। वमा आताकुमुर रसूलु, और जो कुछ आताकुम, जो कुछ दे तुमको, रसूल। अल्लाह ताला फरमा रहे, ये तुम कौन है फिर? तुम, ये साहबा इकराम। अल्लाह ताला फरमाते हैं मोमिनों से कि ए मोमिनो, जो कुछ तुम्हें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दे तो क्या करो? फखुजूहु, फिर खुजूहु, फिर तुम ले लो उसको। वो जिसको जो दे वो तुम लोग ले लो। यानी अब सारा फैसला अल्लाह ताला ने किसके हाथ में छोड़ दिया? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ। वमा नहाकुम, वो और मा जो, नहाकुम, नहा में मना वर्ड होता है, जो जिसको मना करे तुम में से, अनहु उससे, फनतहु, फिर तुम रुक जाओ। यानी ए मोमिनो, तुम में से जिसे वो दे इस माल में से तो उसे चाहिए कि वो ले ले, और जिसे ना दे, जिसे रोके इस माल से, तो चाहिए कि तुम रुक जाओ। और इस मामले में भी वत्तकुल्लाह, तुम तकवा करो अल्लाह का। यू हैव टू बी कॉन्शियस ऑफ अल्लाह कि अल्लाह ताला ने ये फैसला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में दिया है। तो ये नहीं कि तुम उनके पास कोई जिद करने लगो या पार्शियलिटी की बात करो। तकवा करो अल्लाह का कि वो कभी भी किसी के साथ, अल्लाह के रसूल तो पार्शियलिटी कर ही नहीं सकते। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह कैसा है? शदीदुल इकाब, बहुत शदीद है सजा देने में। शदीद, वेरी सीवियर। इकाब, सजा देने में, पनिशमेंट देने में। तो पनिशमेंट किसको मिली थी? एक पनिशमेंट तो बनु नजीर को मिली, बराबर। अब इस आयत में माल की बात हो रही है। माल किसको मिलने वाला था? मोमिनों को या दुश्मनों को? मोमिनों को। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि जिसको दिया जाए वो ले ले, जिसको ना दिया जाए वो रुक जाए और अल्लाह का खौफ रखे, क्योंकि बेशक अल्लाह तो सख्त सजा देने वाला है। तो फिर सजा किसको मिलेगी? इस आयत में किसको सजा देने की बात हो रही है? यहाँ तो यहूद का मामला ही खत्म हो गया, उनको तो एग्जाइल कर दिए, वो चले गए मदीना छोड़कर।
इस आयत में किसका जिक्र हो रहा है बताओ। किसको देने का, किसको नहीं देने की बात हो रही है? मोमिनों को। तो फिर मोमिनों को सजा की बात क्यों हो रही है यहाँ पर? कौन से सिचुएशन में मोमिनों को सजा होगी? शदीदुल इकाब कौन है? नहीं समझ आया? किसी को ही नहीं समझ आया? शदीदुल इक़ाब तो अल्लाह ताला ही है ना। बिल्कुल, शदीदुल इकाब तो अल्लाह ताला ही है। तो फिर किसको देगा अल्लाह सजा, ये तो बताओ। किसको माल यहाँ जमा पर? करने वाले को बाजी। माल जमा करने की बात तो है ही नहीं सना। यहाँ माल के डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही है। बात समझ आ रही है आपको? जो हाँ बाजी माल डिस्ट्रीब्यूशन में जिसको मतलब जो राजी ना हो और जिसने ज्यादा ले लिया। हाँ, बिल्कुल। यहाँ पर माल डिस्ट्रीब्यूशन का फैसला अल्लाह ताला ने किसके हाथ में रखा? तकसीम का फैसला अल्लाह के आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वो जिसको दे तो वो ले लो, और वो जिसको ना दे तो ना लो। तो जिसको मिलेगा वो तो खुश हो जाएगा, वो तो रोने वाला नहीं है, वो झगड़ा नहीं करेगा। तो फिर झगड़ा कौन करेगा? चांसेस किसके है कि वो झगड़ा करे? जिसको माल जिसको नहीं मिला। नहीं मिला। तो जिसको ना मिले वो क्या करे? वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा इख्तियार करे, और जिद या लड़ाई या झगड़ा ना करे, वरना अल्लाह शदीदुल इकाब है। समझ आ रही है बात? बताओ फिर से, किसके लिए है ये बात? जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोके, और जिसको दे दे वो ले ले, और जो ना दे वो रुक जाए इससे। हाँ, और झगड़ा फसाद ना करे, जिद ना करे, कोई इल्जाम ना लगाए। ये कितना बड़ा लेसन है हमारे लिए भी। और ये जिंदगी के तमाम हमारे मामलात में भी हमारे लिए बहुत बड़ा लेसन है कि हम सब के पास भी तो हर चीज इक्वल नहीं होती है ना। किसी को अल्लाह ने ज्यादा माल दिया है, किसी को कम दिया है, किसी को औलाद, किसी को घर। तो वहां पर भी हमारी शिकायतें होती है ना। किससे करते हैं हम शिकायत? हम इंसान है ना, हम शिकायत करते हैं। किससे करते हैं? बाजी लोगों से भी करते हैं, अल्लाह से भी करते एग्जैक्टली exactly. इतने बेशरम है हम कि चलो अल्लाह से तो करते ही हैं, और लोगों के पास भी शिकायतें करते हैं। तो ये भूल जाते हैं वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा कहाँ है, और अल्लाह की फिर पकड़ और उसकी सजा कैसी होगी अगर हम। क्योंकि मैं और आप होते कौन है कि हम कोई डिमांड भी करे अल्लाह से कि अल्लाह उसको दिया मुझे क्यों नहीं दिया, उसको इतना दिया मुझे कम क्यों दिया है, अल्लाह तूने मेरी तकदीर ऐसी क्यों बनाई है। ये कहने वाले मैं और आप कौन होते हैं? ये डिमांड करने वाले हम कौन होते हैं? ओके, अब देखिए, क्योंकि ये मामला ही ऐसा था ना। अब ये माल किसके लिए, किसमें डिस्ट्रीब्यूट हुआ वो देखिए। लिल फुकराई, लिए फकीरों के। फकीर कौन होता है बताओ? मैं और आप फकीर है? नहीं। फकीर कौन होता है? जो गरीब। मोहताज। नहीं, आप लोग नहीं समझ रहे हो। फकीर कौन होता है? जो मांग कर खाता है बाजी। जो मांग कर खाता है। यू आर राइट। जिसके पास नहीं है। आप लोगों ने बोला जो भी जवाब, पर वो तो फकीर नहीं हुआ। फकीर तो वो है एक्चुअली जो मांगता है, सवाली को फकीर कहा जाता है, राइट? तो वो उन इतने गरीब है कि भाई अब कुछ भी नहीं है, तुम कुछ दोगे तो ही हम कुछ अपना पेट भी भर सकते हैं। वो फकीर होता है। तो लिए फकीरों के
लिलफुकराइल मुहाजिरीना, मुहाजिरों के। अब मुहाजिरीन आपको पता है कौन थे, अल्लाह ताला ने यहाँ बता दिया, अल्लजीना जो लोग, उखरिजू वो निकाले गए थे, मिन दियारिहिम अपने घरों से। दियार क्या है, प्लूरल है, उनके घरों से। वो अमवालिहिम और उनके मालों से वो निकाले गए थे, कहाँ से, मक्का से। यबतगूना वो तलाश करते हैं, फजलम मिनल्लाही फजल को, अल्लाह की तरफ, अल्लाह ही से वो अपना फजल तलाश करते हैं। व रिजवानो और अल्लाह की रजामंदी तलाश करते हैं। वयंसुरून अल्लाह और वो मदद करते हैं अल्लाह की, व रसूलहू और उसके रसूल की। उलाइका वही लोग, हुमुस्सादिकून यही सच्चे मुहाजिर हैं, यही सच्चे मुहाजिर हैं। अब अल्लाह ताला हमें मुहाजिरों की कंडीशन बता रहे हैं, क्योंकि ये जो माल था इसमें से मेजॉरिटी हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन को दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शुरू के मुहाजिरीन थे, जो शुरू शुरू में हिजरत करके आए थे, उनको ये माल तकसीम कर दिया था। तो अगर मुहाजिरों को माल दे दिया तो किसको माल नहीं मिला फिर, अंसार, है ना। देखिए मदीना में जो मुसलमान है उनमें अभी दो डिविजन्स है। एक वो अंसार जो मदीना के रहने वाले रेसिडेंट्स, उन्होंने वेलकम किया था मोमिनों को। और दूसरे है मुहाजिर। मुहाजिर में क्या वर्ड निकलता है, हिजरत, जो हिजरत करके आए, कहाँ से, मक्का से मदीना। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि मुहाजिरों की हालत तो फुकरा के जैसी, कुछ भी नहीं इनके पास। क्यों इनके पास कुछ भी नहीं, क्योंकि अल्लजीना उखरिजू वो निकाले गए थे मक्का में, उनके भी भरे घर थे वहां पर, और उनके पास भी माल और बिजनेसेस, प्रॉपर्टीज, सब कुछ था। लेकिन वो निकाले गए कहाँ से, मक्का से, अपने घरों से। क्यों, क्यों निकाले गए थे, किसकी खातिर, रिजवान अल्लाह, अल्लाह की रजामंदी की खातिर। क्योंकि वहां पर शिर्क हो रहा था और अब ये लोग शिर्क पर रहना पसंद नहीं करते थे। यब तगूना फजलम मिन अल्लाह, तो अब ये जो मुहाजिर है ये किसकी खातिर निकले थे, सब कुछ छोड़ छाड़ के, कुर्बानियां करके, अल्लाह की खातिर। अल्लाह की खातिर। तो क्या आपको लगता है कि अल्लाह की खातिर जो लोग निकले वो कभी किसी लोगों के सामने हाथ फैलाएंगे, जैसे फकीर हाथ फैलाते हैं ना। तो क्या लगता है कि ये अल्लाह की खातिर जो निकले हैं वो लोगों के सामने हाथ फैलाएंगे, कभी भी नहीं। तो फिर इनको उम्मीद भी किससे है, ये किससे मांगते हैं, अल्लाह से। वो हाथ फैलाते, जो फकीर भी वर्ड आया ना यहाँ पर, तो ये मुहाजिर फकीर किसके फकीर है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से उनको उम्मीद है। मांगते भी है तो सिर्फ अल्लाह से। अब इमेजिन करो, घर बार छोड़कर सब कुछ आ गए यहाँ पर, और यहाँ आने के बाद 2 हिजरी में बदर होती है, ओहद होती है, ये गज़वे बनु नजीर, और फिर अभी कुरैजा और खंदक और पता नहीं क्या क्या। तो इन लोगों के पास तो पहले रहने खाने को कुछ नहीं, माल नहीं, सब कुछ छोड़ के आए हैं, और उसके बाद जंगों पे जंगे, यानी अपनी जानें भी कुर्बान कर रहे हैं। तो ये क्या तलाश करते हैं, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का फजल, उनको उम्मीद अल्लाह के फजल से। फजल का मीनिंग लिख लीजिए, यहाँ पे फजल वर्ड है ना। हम मुसलमानों को बड़ा शौक है, अपने घर के दरवाजों के बाहर हम लोग एक फ्रेम लगाते हैं और उस पर क्या लिखते हैं, हाजा, मिन हाँ, फजली रब्बी। रब्बी। हाँ, हाजा मिन फजली रब्बी,
تو کیا ہے فضل؟ وہ ہاذا من فضل ربی کا مطلب ہوتا ہے یہ، ہاذا یعنی یہ گھر، من فضل ربی میرے رب کا فضل ہے، یہ گھر میرے رب کا مجھ پر فضل ہے۔ ایسا ہم لکھتے تو ہے بٹ نہ سمجھتے ہیں اور نہ اس کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ یہ تو میرا گھر ہے۔ اب یہاں پر یبتغون فضلا من اللہ، وہ تلاش کر رہے فضل۔ اب کیا ہے یہ فضل؟ لکھ لیجئے، فضل ہوتا ہے بونس، اللہ کی طرف سے ایکسٹرا رحمت، ایکسٹرا نعمت، ایکسٹرا باؤنٹی، بونس۔ جیسے ہمارے یہاں فیکٹریز میں، انڈسٹریز میں جو بھی لوگ جاب پر سیلریڈ ہوتے ہیں تو ان لوگ کو ہر مہینے سیلری ملتی ہے، لیکن پھر کوئی فیسٹیولز ہوتے ہیں تو جیسے دیوالی بونس ہوتا ہے، عید بونس ہوتا ہے، تو وہ ایکسٹرا خوشی سے مالک دیتا ہے، بانٹتا ہے سب کو۔ تو وہی ہے اللہ کا فضل۔ اب اللہ کا فضل کس پر آتا ہے وہ دیکھ لیجیے، کس کے لیے یہ ورڈ آیا یہاں پر فضل؟ کن کا ٹاپک چل رہا ہے اس آیت میں؟ مہاجر۔ مہاجرین کا۔ تو پھر مہاجرین پر اللہ کا فضل کیوں؟ وہ بھی تو سمجھے، کیوں اللہ کا فضل ہے مہاجرین پر؟ کیونکہ وہ اللہ کی خاطر اپنے گھر بار مال سب چھوڑ کر آئے تھے۔ سب قربانیاں کر کے آئے، تو وہ اب وہ فقیر ہے، ان کی حالت فقیروں جیسی ہے، پر وہ کسی سے نہیں مانگتے، وہ صرف تلاش کرتے ہیں اللہ کا فضل کہ اللہ تو ہی ہم کو دے، کیونکہ ہم تو سب کچھ تیرے ہی خاطر کر رہے ہیں، بیچ میں کوئی اور ہے ہی نہیں، کسی اور کو ناراضی کرنا ہے، ایکسکیوز می، نہ کسی اور کو راضی کرنا ہے ہم، نہ کسی اور کو امپریس کرنے کے لیے، نہ ہم کسی اور کو کی خوشامد کے لیے کام کر رہے ہیں، اللہ صرف تیرے لیے کر رہے، تو ہم فضل بھی صرف تجھی سے چاہتے ہیں۔ وَرِضْوَانًا، اور ہم راضی بھی صرف تجھی کو کرنا چاہتے ہیں۔ وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ، اور وہ مدد کرتے ہیں اللہ کی، یہ مہاجر اللہ کو راضی کرتے ہیں اور وہ اللہ کے دین کی مدد کرتے ہیں۔ ینصرون اللہ، یہ مہاجر اللہ کی مدد کرتے ہیں، وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے ہجرت کی۔ سبحان اللہ۔ تو جو اللہ اور اللہ کے رسول کی مدد کرے اور ان کے لیے اتنی قربانیاں کرے، تو پھر اگر اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے یہ فے کا مال ان لوگوں میں بانٹا، تو کیا یہ ان کے ساتھ بھلائی ہوئی یا دوسرے لوگوں کے ساتھ پارشلٹی ہوئی؟ بتاؤ، بات سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم کو ایکسپلینیشن دے رہے ہیں کہ یہ بھلائی مال ایگزیکٹلی یہ مال مہاجرین میں کیوں بانٹا گیا، یہ ہم کو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے۔ اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، یہ مہاجر، ہم الصادقون، اور یہی سچے، سچ مچ کے مہاجر ہے، سچائی ہے ان کے ہجرت میں، ان کی قربانیوں میں، کوئی دکھاوا نہیں، کوئی دھوکے بازی نہیں، کوئی ڈبل سٹینڈرڈز نہیں، کوئی پارشلٹی نہیں۔ سبحان اللہ۔ سمجھ آئی آئے؟ تھوڑی ڈیپ گئے ہم لوگ سمجھنے کے لیے، کیونکہ بولنے والوں کو تو اور نقص نکالنے والے تو اللہ کے کلام میں بھی بیٹھے ہیں نقص نکالنے کے لیے۔ پھر کہتے ہیں کہ کیوں یہاں پہ صرف مہاجرین کو دیا گیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے حالانکہ کیا اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہے ہمیں بتانے کی کہ بھائی کیوں یہ مہاجرین کو دیا گیا؟ کوئی اللہ کو ضرورت نہیں ہے ہم کو ایکسپلینیشن دینے کی، بٹ ہمارا کیا فائدہ ہے اس سے؟ ہم کو کچھ ہدایت ملی یا نہیں ملی؟ کیا ہدایت ملی ہم کو اس
आयत से कोई गाइडेंस मिला? चांद आंटी? यही बाजी के हम महाजिरों की मदद करना चाहिए। तो हमको लेसन ये मिला कि अल्लाह की राह में जो सच्चे लोग होते हैं ना, हाँ, उनके लिए हम आउट ऑफ द वे जाकर अल्लाह के फजल में से हम उनको दें, हम उनकी इज्जत करें, हम उनको माल दे, उनका ख्याल रखें। अब बताओ मुझे, आज हमको कौन नजर आते अल्लाह की राह में? मुहाजिरीन कोई नजर आते? जी बाजी, जो रिवर्ट होते हैं ना बाजी, वो लोग को वेरी बहुत गुड, जरूरत। वेरी गुड। ये जो रिवर्ट्स हमको नजर आते हैं वो मुहाजिर ही तो है। अपना फैमिलीज, अपना फेथ, उनका जो भी दीन पहले वो फॉलो करते हैं, उस दीन को छोड़कर इस दीन में आए तो उन्होंने हिजरत की। फिर उनके घर वाले भी उनको क्या करते हैं? डिसोन कर देते बाजी उनके ज्यादातर। घर वाले उनको डिसोन कर देते हैं, माल से, नाम से, फैमिली बॉन्ड से। तो फिर ऐसे लोगों को हमको क्या करना है? उनकी हेल्प करनी है, उनको सपोर्ट करना है, फाइनेंशियली हो सके या मेंटली, या आप उनको इमोशनल सपोर्ट करें। तो ये एक होते हैं, एक टाइप के मुहाजिर। दूसरे टाइप के मुहाजिर और कौन नजर आते सुरैया? वेरी गुड आंसर। और कोई मुहाजिर नहीं नजर आते आज के जमाने में हमको? जरा सा सोचिए। आज आप मुझे बताइए कि पूरी दुनिया कहाँ पे लगी है? दुनिया के पीछे, माल के पीछे। और ऐसे जमाने में माल और दुनिया के पीछे जब सारी दुनिया जा रही है, ऐसे हालात में जो लोग दीन को थामे हुए बैठे, दीन के राह में निकल कर इस दीन को फैलाने का भी काम करते हैं। तो आप देखिए कि कुरान के टीचर्स, या जो कुरान के हाफिज, या जो लोग मदरसा भी चलाते हैं, तो आज क्यों हमारे स्कूल्स आप देखिए और उनके एमिनिटीज, और अब मदरसा देखिए जाकर, मदरसे में आपको टेबल चेयर्स तो कभी नजर ही नहीं आएगी। नजर आते कोई मदरसे में? हैव यू सीन टेबल्स एंड चेयर्स टू स्टडी? आता है नजर? उनकी वॉल्स पेंटेड नहीं होती है, उनके पास यूनिफॉर्म भी नहीं होता है। कपड़े पहनने को नहीं होते, यूनिफॉर्म क्या होगा? उनके पास कंप्यूटर्स है, लैपटॉप्स है, कौन सी एमिनिटीज है मदरसों में बताइए? तो अगर ये सारे मदरसे भी, अल्लाह न करे नाउजुबिल्ला, हटा दिए जाए तो फिर कहाँ कहाँ बचेगा हमारा कुरान की तालीम? तो इस जमाने में जो लोग ये काम अभी भी कर रहे हैं, तो उन वो भी मुहाजिर हैं, और उनको इस तरह फाइनेंशियल सपोर्ट करना है। और वो जो हम हमारे घर के दरवाजों पर लिख कर लगा देते हैं ना, फ्रेम्स, हाजा मिन फजली रब्बी, तो वो अल्लाह का फजल, उसका बड़ा हिसाब है, ये ना भूले हम। ये जो फजल है अल्लाह का, जो मुहाजिरीन पर यहाँ पर हुआ, इसका कोई हिसाब नहीं होगा उनसे, क्यों? उनके वो तो ऑलरेडी फकीर की कंडीशन में। लेकिन हम जो बड़े बड़े घर बनाकर बड़ी बड़ी फ्रेम्स लगा देते हैं, और ये कह देने से क्या हमारा हिसाब खत्म हो जाएगा? वो फजल नहीं, वो बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है, और उसका हिसाब भी उतना ही बड़ा ही होने वाला है। सो वी हैव टू बी केयरफुल। अब ये थी मुहाजिरीन की कंडीशन। इसके ऑपोजिट अंसार की आयत भी अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई, आयत 9 में, वल्लजीना, वो और, अल्लजीना जो लोग, तबव्वु, तबव्वु दार। आपको अगर आप बस एक ऊपरी नजर से देखो तो ये तबव्वु में क्या वर्ड नजर आएगा आपको? सूर्य तुम मत बोलना, जो लोग पढ़ के आए ना बताए।
Let others just look at this word and see what does it mean. Shall I say कोई और? हाँ चांद आंटी आप ट्राई करो. Medina? Medina. तबा हुआ वो में कैसा वो मदीना वर्ड आया आपको? I felt नहीं I ना? it Medina, so I said. नो प्रॉब्लम. आपने अच्छा ट्राई किया. नो प्रॉब्लम. हम सब सीख रहे हैं ना, तो कोई कोई हर्ज नहीं. बताए. और किसी को कुछ मिला इस यहाँ पे? सिर्फ ऐसा पहली नजर में देखते देखते इसमें आपको क्या नजर आ रहा है? एनीबडी? नहीं नजर आ रहा है? कोई बात नहीं. सुधा यू वांट टू ट्राई? सना? हाँ बोलिए. मैं बताऊं बाजी, ठिकाना हाँ बाजी बवा। हाँ. देखिए उर्दू वाले ना तो इनको बराबर मिल गया, हमको नहीं मिला. फिर से बोलिए फहीम आंटी. बवा यानी ठिकाना बाजी उनका। हाँ यू आर राइट नाउ. तो देखिए हम लोगों को है ना, ये नया वर्ड है हमारे लिए, बिल्कुल नया वर्ड है. दैट्स व्हाई आई एम गिविंग इट लिटिल मोर टाइम हाँ बाओ कि बोल रहे हम लोग. बाओ। बहु. हाँ बहु यानी क्या? ठिकाना. करेक्ट. जजाकल्ला खैरा. तो ये एक नया वर्ड है. कोई तो ऐसे तौबा इसको पढ़ लेगा कभी, तो बिल्कुल केयरफुल रहना है. और ये ठिकाने के लिए वर्ड आता है, रहने की जगह. वल्लज़ीना, जो लोग, तबव्वउद्दार, उन्होंने ठिकाना दिया, रहने को जगह दी. अद्दार, दार किसको कहते हैं? घर को. तो अपने घरों में इन लोगों को, किसको? मुहाजिरीन को, जिन्होंने जगह दी. अद्दार किसे कहते हैं? घर को. किसके घर थे मदीना में? अंसार के, मदीना के रेसिडेंट्स के. तो इन मदीना के रहने वालों ने अपने घरों में ठिकाना दिया. किसको? वो मुहाजिर जो आए थे मक्का से. कैसे थे ये मुहाजिर? वल ईमान, ईमान वाले. तो इन्होंने एक्चुअल ठिकाना किसको दिया? ईमान वालों को. मिन कब्लिहिम, उनसे पहले. अभी फिर से देखते हैं इस आयत को, तो आप लोग को बात समझ आएगी. और उन लोगों का भी इसमें हक है. अभी ये जो माल था उसमें, जो दारुल इस्लाम यानी इस्लाम का घर, ईमान का घर बना दिया उन्होंने अपने घरों को. और उन मुहाजिरों के आने से पहले से ही, मिन कब्लिहिम, ये मुहाजिर यहाँ आने से पहले ही, युहिब्बूना, वो मोहब्बत करते थे उनसे. मन हाजर इलैहिम, जिसने हिजरत की उनकी तरफ. ये जो अंसार थे ना, अल्लाह ताला उनकी तारीफ फरमा रहे इस आयत में, कि अंसार, इन्होंने अपने घर इस्लाम के लिए, ईमान के लिए खोल दिए. और इन मुहाजिरीन के आने से पहले ही, मिन कब्लिहिम, उनके आने से कब्ल, पहले ही, युहिब्बूना, वो मोहब्बत करते थे, उनके दिलों में मोहब्बत भर गई थी. मन हाजर इलैहिम, किसकी मोहब्बत? जिसने भी हिजरत की उनकी तरफ. हिजरत करने वालों के लिए इनके दिलों में मोहब्बत भर गई थी. वला यजिदूना, और नहीं वो पाते, फी सुदूरिहिम, अपने सीनों में. एक होता है सद्र, सद्र सीना, चेस्ट. सुदूर उसका प्लूरल. उनके सीनों में नहीं पाते वो, हाजतम, कोई हाजत, कोई डिजायर, मिम्मा, उसमें से जो,
اوتو وہ دیے گئے. ابھی کیا ہوا کہ انصار کو اس مال فے میں سے کچھ نہیں دیا گیا لیکن مہاجرین کو دیا گیا. تو کیا انصار کے دلوں میں مہاجرین کے لیے کوئی غصہ کوئی جلن آیا؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے دلوں میں نہیں تھی کوئی حاجت کوئی ڈیزائر مما اس سے جو اوتو وہ دیے گئے. کون دیے گئے؟ مہاجر. مہاجروں کو جو ملا وہ ہم کو کیوں نہیں ملا؟ ایسی کوئی فیلنگ کوئی ڈیزائر کوئی جیلسی انصار کے دلوں میں نہیں آئی. وَيُؤْثِرُونَ اور وہ تو کیا کرتے تھے؟ یؤثرون وہ ترجیح دیتے تھے پریفرنس دیتے تھے علی انفسہم اپنی نفسوں کے اوپر اپنے آپ کے اوپر. وہ کس کو ترجیح دیتے تھے پریفرنس دیتے تھے؟ مہاجر کو. مہاجرین کو. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ وہ اور لو اگر کان ہو بِهِمْ ساتھ ان کے خصاصہ کوئی تنگی. ان کے دلوں میں مہاجرین کے لیے کوئی تنگی نہیں تھی کوئی کنجوسی یا ان کے دل چھوٹے نہیں ہوتے تھے جب مہاجرین کو کچھ ملتا تھا بلکہ وہ ان کے لیے خوش ہوتے تھے. خصاصہ کس کے لیے آیا ہے ورڈ؟ تنگی کے لیے، یعنی دل چھوٹا کرنا کسی پر جلنا کڑھنا. یہ نا دل کے اندر کی فیلنگز ہیں کہ ان کو ملا ہم کو کیوں نہیں ملا. ہم بھی تو گئے تھے ہم بھی تو بنو نذیر کے قلعوں کا محاصرہ ہم نے بھی کیا تھا لیکن ان کو ملا ہم کو کیوں نہیں ملا. اس طرح ان کے دل چھوٹے نہیں ہوئے. وَمَن یوق وہ اور من جو یوق وہ بچا لیا گیا. اللہ تعالیٰ فرما رہے جو کوئی بچا لیا گیا کس سے؟ شح شح ہرس گریڈ. جو کوئی اس دل کی بیماری گریڈ لالچ اور کنجوسی سے بچا لیا گیا. نفسی ہی اپنے نفس کو جو بچا لے اس لالچ سے فَأُولَئِکَ پھر وہی لوگ ہم المفلحون وہی سکسیسفل اور کامیاب ہوں گے. بہت ہی زبردست آیت، ایک مہاجرین کی تعریف میں ایک انصار کی تعریف میں. اور اس کے بعد ہم کو ایک لیسن دیا گیا کہ یا تو مہاجرین کی طرح بن جاؤ قربانیاں کرنے والے اللہ کی راہ میں، یا تو انصار کی طرح بن جاؤ کہ مہاجرین کو ویلکم کیا اپنے گھروں میں اپنے دلوں میں اپنے شہر میں جگہ دی لیکن جب ان کو مال ملا تو یہ ان کے لیے خوش ہوئے ناخوش نہیں ہوئے جلے نہیں. اور وہ کیا کرتے تھے؟ اپنے سے زیادہ مہاجرین کو پریفرنس بھی دیتے تھے. تو ہم کو یہاں پر ایک لیسن دیا اللہ نے. اس لیسن کو ہم انشاءاللہ کل اور ڈیٹیل میں سیکھیں گے. یہ جو آخری حصہ ہے وَمَن یوق شح نفسہ فَأُولَئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. یہ لاسٹ پارٹ کو بالکل ایک بڑا سا ہائی لائٹ اور بریکٹ ڈال دیجئے. اور یہ بہت بڑا لیسن انشاءاللہ ہم کل ڈیٹیل میں پڑھیں گے کہ ہم کو ہماری یہ دل کی ایک بہت بڑی بیماری ہے شح. اس بیماری سے اللہ تعالیٰ بچانا چاہتے ہیں اور ہمیں یہ ہدایت دے دی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں مہاجرین اور انصار کی طرح بننے والا بنا دے، اللہ کی راہ میں قربانیاں کرنے والا بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا